की अदायगी की जो रकम है वो हुकूमती आमदनी से बढ़ गई है, यानी जो बीच के बकिया पैसे होंगे वो फिर पाकिस्तान कहाँ से लेकर आएगा, इस पर डिस्कस करेंगे इस ब्रेक के बाद। और बात करें कि पाकिस्तान की तारीख में हमने देखा है कि पहली बार जो है वो हुकूमती रेवेन्यू कम और जो अदा करने वाला कर्जा है वो ज्यादा हो गया, यानी जो बीच में उसको इंटरेस्ट की मद में पैसा देना है वो कहाँ से देगा। डॉक्टर साहब मुझे थोड़ा सा इसको समझा जी शादिया, अगर आप बजट खोल के देखें 2016-17 का, तो उसमें जो तीन सबसे बड़े अखराजात हैं हुकूमत के, उनको अंग्रेज़ी में वो ट्रिपल-D कहा जाता है और उर्दू में अगर हम कर लें तो सबसे बड़ा ख़र्चा जो है वो तरक्याती यानी कि डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर है, वो कोई 1.6 खरब रुपए होता है। दूसरा सबसे बड़ा ख़र्चा जो है वो सूद की मद में, जो कर्ज़े हमने लिए हैं उस मद में हम पे करते हैं, वो डेट सर्विसिंग कहलाता है, वो 1.3 खरब होता है। और तीसरा बड़ा खर्चा डिफेंस है जो कि 860 बिलियन रुपया है। तो ट्रिपल-D हैं, ये सबसे बड़े अखराजात हैं। अब जो अनहोनी चीज़ हुई है, जो मेहताब हैदर साहब ने उसके ऊपर पीस लिखा और उन्होंने देखा, ये पहले पाकिस्तान की तारीख में शायद ऐसे नहीं हुआ। जो पिछले 3 महीने हैं उसमें जो मालियाती वसूलियात हैं विफाकी हुकूमत की, यानी कि वफाकी हुकूमत की कुल आमदन जो हुई है वो 369 बिलियन रुपया हुई है, 369 बिलियन रुपीस 3 महीने की। और इस 3 महीने में जो हमने सूद देना है वो 413 अरब रुपए है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि आप सोचिए कि आपकी आमदन अगर 3,69,000 रुपए है माहाना, और आपने जो सूद देना है वो 4,13,000 रुपए का देना है। अब बच्चों की फीस कौन देगा, आपके पेट्रोल का खर्चा कौन देगा, अगर आपके घर में मुलाजमीन हैं तो उनकी तनख्वाह कहाँ से निकलेगी, आपके घर की सब्जी रोटी गोश्त अगर आपने ख़रीदना है वो सब चीज़ें कहाँ से आएंगी। सारा की सारी आमदन जो है वो तो आपकी निकल गई सूद पे करने में। मेहताब हैदर साहब हमारे साथ हैं। मेहताब साहब ये फरमाइए कि ये पहले आपने कहा, आपने लिखा भी कि पाकिस्तान की तारीख में शायद ऐसे पहले नहीं हुआ, इसकी वजह क्या है, आप क्या समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है? सर असल में सबसे बड़ी वजह ये है कि आपकी जो टैक्स बेस है वो बड़ी नैरो है और आपकी जो टैक्स वसूली है वो सही नहीं हो रही। आप पिछले IMF के प्रोग्राम के दौरान आप फाइनेंस मिनिस्टर और बाकी जो लोग हैं वो प्रोग्राम को मैनेज करते रहे और उन्होंने मैनेज करके दिखाने की कोशिश करते रहे कि पाकिस्तान जो है वो तरक्की की मुनाजिल तय कर रहा है। चूंकि IMF का प्रोग्राम अब खत्म हो चुका है, आपने जो लास्ट NFC किया, अब ग्रॉस कलेक्शन जो है अगर आप उसको देखें और जो सूबों की मुंतकिली है उसको निकाल दे तो जो नेट कलेक्शन है अब इस काबिल भी नहीं रही कि वो डेट सर्विसिंग, डिफेंस और जो डेवलपमेंट है उनमें से किसी एक मद के अखराजात को भी पूरा कर सके। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आपको मजीद कर्जे लेकर अपने तमाम अखराजात पूरे करने पड़ेंगे। और जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये वाकई हम डेट ट्रैप में दाखिल हो चुके हैं। अच्छा मेहताब साहब ये फरमाइए कि पिछले साल इसी पीरियड में 2015-16 का जो साल था उसमें 576 अरब रुपए की वसूली थी या नेट रेवेन्यू था, अब वो गिर के 369 रह गया है। इसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? उसके पीछे सबसे बड़ी वजह यही रही कि आपकी फ्लॉड जो है वो आपने जब 6 से 7 साल पहले जो NFC किया था तो उस NFC के बेसिकली मकसद यही था कि हम अपने रेवेन्यू बेस को बढ़ाएंगे, हम ज्यादा रेवेन्यू जमा करेंगे और रेवेन्यू जमा करने के बाद आप देखें 65 रुपीज 57 तो एक्चुअली प्रोविंसेस का हिस्सा है और सबवेंशन और बाकी हिस्सा मिला के 60, अगर आप 100 रुपए जमा कर रहे हैं तो 62-63 रुपीज जो है वो प्रोविंसेस को चला। अब प्रॉब्लम ये है कि आप क्योंकि रेवेन्यू उतनी तेजी से नहीं बढ़ा पा रहे तो उसके नतीजे में NFC आपने जो किया था पीपल्स पार्टी के दौर में, अब उसके असरात सामने आने शुरू हो गए हैं। असरात से मुराद क्या है? या तो अपने रेवेन्यूज बढ़ाएं या NFC को रिस्ट्रक्चर करें या अपने अखराजात कम करें। क्योंकि हम अपने अखराजात कम नहीं कर पा रहे, रेवेन्यूज नहीं बढ़ रहे, तो उसका अल्टीमेट रिजल्ट ये हुआ है कि आप अपने जो मेजर अखराजात का, पहले ये होता था कि कम से कम 1 या 2 मेजर अखराजात जो हैं वो आपके नेट रेवेन्यू से पूरे हो जाते थे। तो डेट सर्विसिंग और डिफेंस की जरूरियात पूरी हो रही थी, डेवलपमेंट के लिए आप कर्जा लेते थे। अब ये अलमिया पैदा हो गया है कि आप एक अखराजात भी पूरी नहीं कर पा रहे और आपको डेट सर्विसिंग के लिए भी मजीद कर्जा लेके
آپ کو ڈیٹ سروسنگ. اچھا مہتاب صاحب یہ فرمائیے کہ 369 آپ کا کہنا ہے کہ ہماری نیٹ ریونیوز آئے ہیں, وصولیات ہوئی ہیں, اور 413 ارب روپے کے قرضہ جات دینے ہیں, تو ڈیفنس کا خرچہ کہاں سے نکلے گا؟ جو حکومتی ملازمین ہیں ان کا خرچہ کہاں سے نکلے گا؟ حکومت چلانے کا خرچہ کہاں سے نکلے گا؟ جو ہمارے وزیر اعظم اور باقی لوگ ملک سے باہر ٹریول کرتے ہیں ان کا خرچہ کہاں سے نکلے گا؟ یہ سب پیسے کہاں سے آئیں گے؟ یہ آپ کو مزید قرضہ لے کے یہ اخراجات پورے کرنے پڑیں گے. اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ ملک جو ہے وہ ڈیٹ ٹریپ میں داخل ہو چکا ہے. آپ مزید قرضہ لیں گے اور اگلے سال پھر چونکہ آپ نے قرضہ زیادہ لیا ہوگا آپ کی ڈیٹ سروسنگ بڑھتی جائے گی. تو یہی ڈیٹ ٹریپ ہے کہ آپ قرضہ لے کے جو ہے وہ اپنے اخراجات پورے کریں گے, پھر اگلا سال آئے گا آپ کی ڈیٹ سروسنگ مزید بڑھ جائے گی. اسی کو ڈیٹ ٹریپ کہتے ہیں. اچھا اس سے کیا فرق پڑتا ہے مہتاب صاحب؟ قرضہ لیتی جائے گی حکومت, اپنے اخراجات پوری کرتی جائے گی, ایسے ہی کام چلتا رہے گا؟ سر الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ اگر آپ کی جتنی آپ کی آمدن ہے, جتنی جی ڈی پی ہے, اگر اس کا 100% جی ڈی پی جو ہے وہ آپ کا قرضہ ہو گیا تو یہ تو ایک ڈیٹ ٹریپ اور ڈیفالٹ کی طرف جا سکتے ہیں. یہ آپ کمپیئر کر سکتے ہیں کہ ہمارا اور گریس کا کیا صورتحال ہے؟ موازنہ ہم کر سکتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ ابھی اس کے ساتھ تو میں کمپیریزن نہیں کرنا چاہتا کیونکہ وہ بڑی خطرناک سچویشن ہے. کیونکہ ہمارا اور ان کا ایک فرق ہے. ہمارا یہ ہے کہ ہمارا ڈومیسٹک ڈیٹ جو ہے بڑی تیزی سے بڑھ رہا ہے. اس کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس کے نتیجے میں اگر انفلیشن پچھلے سالوں میں بڑی کم رہی ہے تو اگر آپ کو مزید جو ہے وہ ڈیٹ ٹریپ میں اگر آپ آتے ہیں, اکانومی جو ہے وہ چوک ہو سکتی ہے. اگر ہم نے اپنے دیکھیں دو حال ہیں, یا تو اپنے ریونیوز کو بڑھائیں یا اپنے ایکسپینڈیچر کو کم کریں. عام آدمی کی زندگی میں اس کا کیا اثر ہوگا مہتاب صاحب؟ اس سے کیا اثر ہوگا جی؟ عام آدمی کی زندگی پہ کیا اثر ہوتا ہے اگر آپ کی وصولیات جو ہیں وہ اتنی نہیں ہیں کہ آپ اپنا قرضہ اتار سکیں؟ سر ڈیفینیٹلی حکومت کو کیا کرنا پڑے گا؟ حکومت کو مزید اگر اپنے ریونیوز بیس کو نہیں بڑھاتی تو پھر مزید جو ہے یا انڈائریکٹ ٹیکسیشن کی طرف جانا پڑے گا. انڈائریکٹ ٹیکسیشن سے کیا مراد ہے؟ آپ مشرزہ کر سکتے ہیں کہ عام آدمی کو اس کا بوجھ پڑے گا. جب حکومت ڈائریکٹ ٹیکسز, کیونکہ پاکستان میں پہلے ہی حکومت ڈائریکٹ ٹیکسز دینے میں ناکام ہے, پہلے ہی آپ کا 70% جو ریونیوز ہے وہ انڈائریکٹ ٹیکسز سے. بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب مجھے تو بڑی پریشانی والی بات لگ رہی ہے کہ یہ اس میں شازیہ پریشانی والی بات یہ ہے کہ 2015-16 میں جو نیٹ ریونیو رسیٹس تھیں پاکستان کی وفاقی حکومت کی وہ 576 ارب روپے تھیں. اب وہ اتنی تیزی سے گر کے 369 پہ پہنچ گئی ہیں. اب خرچوں کو آپ چھوڑ دیں, خرچے تو ہمارے ساتھ ہی ساتھ بڑھتے چلے جا رہے ہیں, لیکن جو آمدن ہے وہ اتنی تیزی سے گر گئی ہے. تو یہ بڑی خطرناک بات ہو سکتی ہے کہ آپ کے پاس اب نہ تو اپنے ملازمین کو پیسہ اگر آپ نے جو ان کی تنخواہ دینی ہے وہ بھی آپ کو قرض اٹھا کے دینا پڑے گا, جو آپ نے ڈیفنس کے لیے ایلوکیشن کی ہوئی ہے, ڈیفنس کے لیے اخراجات کرنے ہیں, وہ آپ کو مزید قرضہ اٹھانا پڑے گا. تو یہ جو ڈیٹ ٹریپ کی مہتاب صاحب بات کر رہے تھے, یہ میں سوچ رہا تھا کہ ابھی کچھ سال دور ہے, لیکن لگتا ایسے ہے کہ ہم ڈیٹ ٹریپ میں آلریڈی اس جال میں پھنس چکے ہیں یا اور مزید پھنستے چلے جا رہے ہیں. اتنی تیزی سے ریونیو کا گرنا, آپ کی آمدن کا گر جانا, یہ کبھی میں نے پچھلے 20-25 سالوں میں دیکھا نہیں ہے. ایسا صاحب یہ تو پھر عوام کو لالی پاپ دی جا رہی ہے, معیشت مستحکم ہے ہماری, وہ کہہ رہے ہیں. اور سرٹیفکیٹس آئی ایم ایف وغیرہ جو ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ آپ نے میکرو اکنامک سٹیبلٹی جو ہے وہ اٹین کر لی ہے اور آپ کا ٹھیک ہے, اور آپ کو ٹیکس ریونیوز بڑھانے چاہیے, فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آنی چاہیے, یہ ہونا چاہیے. پر آپ نے بہت سارا اچھے کام, وہاں سے سرٹیفکیٹ آتے رہتے ہیں. لیکن یہ تو ہم پہلے بھی ذکر کرتے آئے ہیں کہ جس تیزی سے اس حکومت نے قرضے لیے ہیں اور جو حجم قرضوں کا پچھلے 3 سال میں یا 3.5 سال میں رہا ہے, وہ سابقہ تمام ریکارڈز, وہ تو آپ ڈاکٹر صاحب تو نے تو کئی دفعہ ایسے فگرز دکھائے ہیں کہ 80 میں کتنا تھا, 90 میں کتنا ہو گیا, 2000 میں کتنا ہو گیا, 2016 میں کیا ہو گیا. لیکن ابھی تک وہ جو ہے وہ ایک جو جیسے گریس میں یا اور ہے, یہاں پہ وہ جو پنچ ہے یہ شاید اس طریقے سے جا رہے ہیں کہ ایسے ہی ہم چلاتے رہیں گے اور اگلا الیکشن آ جائے گا اور ہم وہ جو ہے مرحلہ ہم کراس کر لیں گے. ابھی تک انفلیشن اس طریقے سے نہیں آئی, جو ڈالر کا جو ہے
जो पैरिटी है रुपए के साथ वो कोई ज्यादा नहीं हुआ। तो पिछले 2-3 हफ्ते से इम्पैक्ट होना शुरू हुआ है, हुआ था, फिर 108, थोड़ा 109 पे नीचे फिर ऐसी कोई चीज होगी, फिर इनको ख्याल चलें आएगा। अब देखते हैं इनको जब ख्याल डॉलर का और रिजर्व्स का और वो है तो कहते हैं सब ठीक। पता नहीं हुकूमत को ख्याल आता है या नहीं आता, लेकिन जो अहम ज़राए हैं जहाँ से रेवेन्यू जनरेट होता है, कम से कम हुकूमत को उस पर तो फोकस करना चाहिए, क्योंकि मौजूदा हुकूमत जो है वो मुल्क की तारीख में सबसे ज़्यादा कर्जे ले चुकी है, और क्या मजीद कर्जे भी लिए जाएंगे अखराजात पूरे करने के लिए? सवाल छोड़